बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 17 अप्रैल 2026 जुमे का दिन और ईरान अमेरिका जंग में पाकिस्तान की अब तक की सबसे बड़ी कामयाबी, सबसे बड़ी जीत और ईरान की जंग को पाकिस्तान ने फतह कर लिया है। बहुत बड़ी खबर आपको आज मैं ब्रेक करने जा रहा हूँ। बल्कि जो ईरान का मीडिया है, जो उनका प्रेस टीवी है, वो जो रिपोर्टिंग कर रहा है वो सारा कुछ आपके सामने हूबहू रख दूंगा। और कंपैरिजन आपने करना है, आपने एनालिसिस करना है कि पाकिस्तान इस वक्त कहां पर खड़ा हुआ है। खुशखबरियां ही खुशखबरियां हैं। सऊदी अरब और तुर्की से भी इस वक्त नाकाबिले यकीन खबर सामने आ गई है और फील्ड मार्शल ने नामुमकिन को किस तरह से मुमकिन कर दिखाया है। तेहरान में जो उन्होंने बाजी पलटी है वो अब तक की बड़ी खबर है। ये सारी डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखी जाएंगी। और इस्लामाबाद से जो खबरें हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस्लामाबाद में इस वक्त फौज क्यों आ गई है। पाक फौज जो है वो नाकाबंदियों पर आकर खड़ी हो गई है और सब कुछ हाई अलर्ट हो चुका है। और इस्लामाबाद से क्या खबरें हैं वो डिटेल्स भी आपके साथ शेयर की जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना आपने मत नहीं भूलना है, यह आप सबकी भारी जिम्मेदारी है। नादिर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब इस वक्त 2-2.5 दिनों से तेहरान में मौजूद हैं। उन्होंने ईरानी सदर से अब से कुछ देर पहले जो है मुलाकात की, मसूद पसकियान से। उसके अलावा उनके ईरानी जो पार्लियामेंट के स्पीकर हैं उनसे उनकी मुलाकात हुई। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट मुलाकात थी, मैं उस तरफ आता हूँ। लेकिन जो ईरान के स्पीकर हैं उन्होंने लिबनान जंगबंदी में सालसी पर रियासत पाकिस्तान और फील्ड मार्शल की तारीफ की है। यानी कि लिबनान में भी जंगबंदी हो गई है और वो जंगबंदी करवाने वाला कौन है? पाकिस्तान। और आप एक चीज नोट करें कि इसराइल कह रहा था कि हम लेबनान में हमले नहीं रोकेंगे, लेकिन इसराइल को लेबनान में भी हमले रोकना पड़े हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह है कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर ताकत जो है उनके आगे आगे खड़ी हो गई थी कि अगर अब आपने ईरान पर हमला किया तो ये ईरान पर हमला नहीं होगा, ये पाकिस्तान पर हमला होगा और उसका पाकिस्तान जवाब देगा। जिसके बाद इसराइल जो है पीछे हटने पर मजबूर हुआ। और फिर जो ईरान है उनके आला अहदेदार हैं, ईरानी स्पीकर हों, ईरानी सदर हों, वो सारे के सारे रियासत पाकिस्तान और फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि आपने लिबनान की जंग जो है उसको रुकवा दिया है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने ईरानी सदर मसूद पशकियान से मुलाकात जो है वो की है और इस मुलाकात को बहुत अहम करार दिया जा रहा है। और इससे पहले आसिम मुनीर ने जुमेरात को भी तेहरान में मसरूफ दिन गुजारा है। अब आप देखें कि डोनाल्ड ट्रंप की जो स्टेटमेंट आई, उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान आ रहा हूं। मैं उसका भी जो है वो कच्चा चड्डा खोल कर आपके सामने रख सकता हूं। लेकिन ईरानी सदर जो है उनकी स्टेटमेंट भी सुने कि ईरानी सदर मसूद पशकियान ने कहा कि ईरान अमनो इस्तेकान और खत्ते में बरादराना ताल्लुकात का ख्वाह है और इस्लामी उम्मा का इत्तेहाद सेहूनी रजीम के एजाइम पूरे होने से रोकेगा। उन्होंने जोर दिया कि खत्ते की सिक्योरिटी खत्ते के मालिक को यकीनी बनानी चाहिए। अब आप एक तरफ तो ये सूरत हाल को देखें, दूसरी जानिब फील्ड मार्शल जो हैं उनकी एक मुलाकात होती है ईरान के जो खातमुल अंबिया IRGC के हेडक्वार्टर, उनके चीफ जो मेजर जनरल अली अब्दुल्लाई, उनसे मुलाकात हुई। ये मुलाकात कोई आम मुलाकात नहीं थी और उस मुलाकात में फील्ड मार्शल ने अपना फौजी यूनिफॉर्म पहना हुआ था और ईरानी फौज के जनरल से मुलाकात करना, फील्ड मार्शल साहब ने जो पैगाम जहां पर देना था वहां पर पैगाम दे दिया और इसराइल की बैंड से इन चेंज बजा दिया, बैंड बजा दी है और ये पैगाम दे दिया कि पाकिस्तान इस वक्त कहां पर खड़ा हुआ है। और उसके बाद जो है वो पूरी दुनिया पाकिस्तान की मोतरफ भी है। अमेरिका मोतरफ है जनाब। पूरी दुनिया ये बात कर रही है कि पाकिस्तान ने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। मोहम्मद बिन सलमान भी हो सकता है पाकिस्तान आए, तुर्किया के सदर भी पाकिस्तान आए, ईरान के सदर भी पाकिस्तान आएंगे। और ये मैं आपको कह रहा हूँ कि सऊदी अरब से और जो तुर्की से नाकाबिल यकीन खबर है, ये ट्रंप भी पाकिस्तान आ रहे हैं, मोहम्मद बिन सलमान। ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी जीत है क्योंकि अगले 24 घंटों में कुछ बड़ा होने जा रहा है। आप जरा इस्लामाबाद की खबर सुन लें। इस्लामाबाद में इस जो फेज 2 होने जा रहा है मुज़ाकरात का, और उस मुज़ाकरात में जेडी वेंस नहीं आएंगे, उस मुज़ाकरात में डोनाल्ड ट्रंप जो है वो आएंगे। और उसके जो फॉरेन डेलीगेशंस हैं उनके आने से पहले रावलपिंडी और इस्लामाबाद जोड़ा शहरों में इस सिक्योरिटी को मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट कर दिया गया है। तमाम जो बस अड्डे हैं शहर से बाहर हैं, शहर के अंदर हैं, इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में, सबको जनाब बंद कर दिया गया है। और पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है मुकम्मल तौर पर इस 10 दिनों के लिए बंद है और 26 अप्रैल तक वो बंद रहेगी। फैजाबाद, पीर बधाई, सब्जी मंडी, 26 नंबर, G9, पिशावर मोड़, चूर चौक और उसके अलावा जितने भी स्टेशन होंगे पब्लिक ट्रांसपोर्ट के, उसको भी ट्विन सिटीज के अंदर जो है वो बंद कर दिया गया। और पाक फौज जो है उन्होंने नाकों के ऊपर कंट्रोल संभाल लिया है। पाक फौज मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट है, हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज हाई अलर्ट है
اور اسلام آباد کے چپے چپے پر ہماری ISI جو ہے وہ اپنی ذمہ داریاں سر انجام دے رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بات کی ہے کہ اگر ایران سے ڈیل ہوئی تو میں اسلام آباد جاؤں گا۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے 3-4 دن پہلے بتایا تھا کہ اگر یہ معاہدہ امن معاہدہ قریب پہنچ جائے تو اس میں کیا ہوگا کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ JD وینس کو اس کا کبھی بھی کریڈٹ نہیں لینے دیں گے۔ اور JD وینس نے جب مذاکرات میں وہ موجود تھے تو وہ مذاکرات میں امن معاہدہ ہونے جا رہا تھا۔ یہ ایران کے جو وہاں پر اعلیٰ عہدیدار موجود تھے اس مذاکرات میں ان کی سٹیٹمنٹ ہے کہ ہونے جا رہا تھا۔ JD وینس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کال کی، انہوں نے کہا کہ نہیں تم یہ مذاکرات پہ دستخط نہیں کرو گے۔ اور اب احمد میر کی خبر بھی سنیں۔ احمد میر نے کہا کہ آج ایرانی سفیر سے ایک جگہ ملاقات ہوئی، انہوں نے بتایا کہ تمام ایشوز اور تحریری معاہدے پر ہمارا اتفاق ہو گیا تھا، لیکن آخری وقت میں JD وینس نے ٹرمپ کو فون کیا اور بتایا کہ معاہدہ ہو چکا ہے اور ڈراپ بھی تیار ہو رہا ہے۔ تو اس کے بعد JD وینس نے فوراً اٹھے اور چلے گئے۔ اور اب ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایران کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہوا، ڈیل ہوئی تو اسلام آباد جاؤں گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے انہوں نے پاکستان آنے کا اعلان کر دیا ہے، ساتھ ہی ساتھ محمد بن سلمان بھی آئیں گے اور طیب اردوان جو ہیں وہ بھی پاکستان آئیں گے۔ تو یہ پاکستان کی اب تک کی سب سے بڑی جیت ہے اور فیلڈ مارشل نے یہ ناممکن کو ممکن کر دکھایا، کیونکہ اس جنگ کے حوالے سے دیکھیں اگر آپ اس کو برڈ آئی ویو میں دیکھیں، رجیم چینج آپریشن ایران میں کرنا تھا، نہیں کر پائے، ناکام ہوا، اسرائیل بھی ناکام ہوا، امریکہ بھی ناکام ہوا۔ ایران کے اندر تختہ الٹنا تھا، نہیں ہوا۔ تو اس کے بعد ان کے جو ایٹمی ہتھیار ہیں اس پر ایران مان چکا ہے کہ ہم ایٹمی ہتھیار نہیں رکھیں گے۔ امریکہ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اس خبر کی تصدیق کر دی۔ پہلے سے میزائل کی رینج آپ نے ختم کرنی تھی، آپ نہیں کر پائے۔ آپ نے ایران کے اندر جو ہے ادنیٰ ہرمز کو جو ہے وہاں پر اپنی فوجیں اتارنی تھی، آپ نے زمینی جنگ چھیڑنی تھی، آپ ناکام رہے۔ آپ نے کہا کہ ہم خلیج جزیرے پر قبضہ کر لیں گے، آپ ناکام رہے۔ تو اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ امریکہ اور ایران جو ہیں، اسرائیل جو ہیں، وہ ایران جنگ میں بری طرح سے ناکام ہو گئے ہیں۔ اور ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ ہمیں ایران میں بہت جلد فتح ملنے جا رہی ہے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے مذاکرات اور ڈیل پر دستخط کرنے جب پاکستان آئیں گے تو مذاکرات کے ڈنکے بجائیں گے کہ ہمیں فتح مل گئی، ہم جیت گئے، یہ جنگ جیت گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایران جنگ بہت جلد ختم ہونے والی ہے، یہ جنگ اچھی طریقے سے ختم ہونے جا رہی ہے، ایران سے جنگ 2 ماہ میں ختم ہونے جا رہی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہمیں جو ہے وہ فتح ملے گی۔ ہمارے ایک بحری جہاز پر 111 راکٹ فائر کیے گئے، ہمارے فوج نے تمام 111 راکٹوں کو تباہ کر کے حملہ ناکام بنایا۔ بہترین فوج کی وجہ سے ایران جنگ میں جو کچھ کرنا چاہا وہ کیا۔ امریکہ کے پاس دنیا کی بہترین فوج ہے اور اسے مزید بہتر کر رہے ہیں۔ امریکہ کے پاس جدید ٹیکنالوجی ہے اور اسے مزید بہتر بھی کریں گے۔ اس کے علاوہ ایرانی آرمی چیف کی سٹیٹمنٹ بھی آ گئی ہے۔ انہوں نے کہا آرمی ڈے کے موقع پر جاری بیان میں انہوں نے کہا کہ دشمن کے کسی بھی خطرے یا جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں اور آخری سانس تک اپنے عہد پر قائم رہیں گے۔ اور یہ سٹیٹمنٹ اس وقت ہے جب فیلڈ مارشل صاحب ایران میں موجود ہیں۔ تو یہ جو ایک ڈپلومیٹکلی ایک سائنس دیے گئے ہیں کہ دشمن کا مقابلہ کریں گے، آخری سانس تک کریں گے، یہ اسرائیل کو پیغام جو ہے وہ دیا گیا اور پاکستان کی طرف سے بھی پیغام دے دیا گیا ہے۔ تو یہ جو ہے وہ ایران اور امریکہ کی جنگ جو ہے وہ ایک نیا موڈ اختیار کر گئی ہے۔ اور پاکستان کی جب سے اس میں انٹری ہوئی ہے، بالخصوص فیلڈ مارشل کی انٹری ہوئی ہے، یہ آپ اختلاف کریں میرے سے یا آپ میرے خلاف بولیں یا آپ مجھے گالیاں دیں، یا آپ کو میں حقیقت بتا رہا ہوں۔ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی ڈوریں جو ہیں فیلڈ مارشل کے ہاتھ میں ہیں، وہ ڈی فیکٹو سربراہ ہیں پاکستان کے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کے ہاتھ میں وہ کچھ نہیں ہے، وہ اس طرح سے لیڈ نہیں کر رہے جس طرح سے ان کو کرنا چاہیے تھا۔ اب فیلڈ مارشل صاحب نے لیڈ کی ہے، وہ آگے آئے اور وہ امن معاہدے کے اندر بھی سارے ان کی بات کر رہے ہیں۔ ہر ملک جب ان کی تعریف کر رہا ہے، ایران تعریف کر رہا ہے، امریکہ تعریف کر رہا ہے، دیگر ممالک بھی ان کی تعریف کر رہے ہیں، تو اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ ڈی فیکٹو سربراہ اس ملک کے وہ فیلڈ مارشل آرمی چیف عاصم منیر ہیں۔ یہ اب تک کی تازہ ترین تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے کے بعد پاکستان زندہ باد۔